अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स की बात की जाए तो आज हम कह सकते हैं कि स्टार्टिंग ऑफ द डे थोड़ा लोअर मोड दिखाई दे रहा था। इन्वेस्टर्स जो है वो काफ़ी हद तक क्वाइट मोड में थे, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि क्लोजिंग आवर्स में मार्केट के नंबर्स फिनोमिनली बढ़ते हुए दिखाई दिए। 46,500 अबव क्लोजर रहा है। इट मीन्स कि यहाँ पे इतनी एक अच्छी परफॉर्मेंस देखी गई है जिसको काफ़ी अर्से से एक्सपेक्ट किया जा रहा था। इस वीक के अंदर बहुत ही मार्केट के सेंटिमेंट्स अपसाइड दिखाई दिए हैं, एक अच्छी ग्रीन टेरिटरी परफॉर्मेंस देखी जा रही है। इन्वेस्टर्स बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक हैं कि आने वाले दिनों में मार्केट के नंबर्स बहुत आगे जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऑब्वियसली अभी हम 46,500 साइकोलॉजिकल बैरियर में आ चुके हैं और इतना ज्यादा एक एंथुजियाज्म देखा जा रहा है कि आने वाले दिनों में ये कहा जा रहा है कि 2000 पॉइंट्स कम से कम अप मार्केट जो है वो परफॉर्म करती हुई दिखाई देगी। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं चार्टर ऑफ इकोनॉमी के बारे में। तमाम पॉलिसीज़ के साथ साथ जब कोई भी गवर्नमेंट चेंज होती है या फिर दूसरी गवर्नमेंट जाती है तो ये चेंजेस इकोनॉमी जो है वो काफ़ी हद तक हर्ट होती हुई दिखाई देती है। तो क्या रीज़न है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी के हवाले से बात करेंगे और इसके साथ साथ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स होने चाहिए। हम देख रहे हैं मार्केट के नंबर्स स्ट्रॉन्ग जा रहे हैं, हम देख रहे हैं कि इकोनॉमिक नंबर्स स्ट्रॉन्ग जा रहे हैं, FDI की बात अच्छी हो रही है, इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर काम देखा जाए मुल्क में तो यहाँ भी अच्छा हो रहा है। तो रिफॉर्म्स होने चाहिए जिसकी वजह से हम कह सकते हैं वो एक पॉज या एक स्टक पोजीशन ना आए, बल्कि एक एनर्जेटिक परफॉर्मेंस जो कि डेली बेसिस पे हम एक्सपेक्ट करते हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि सनती पहिया चलता है तो वही मुल्क चलता है। तो आपको जो है वो रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे ताकि आपकी जो कंडीशन है वो बेहतर हो जाए। इसके साथ साथ इकोनॉमिक जो एक कामिटीज़ थी यानी कि एक क्वाइटनेस थी वो भी अब जो है वो फर्दर ब्रेक होती हुई दिखाई देगी और यहाँ भी एक्टिविटीज़ देखी जाएंगी। साथ साथ आज हम ये भी डिस्कस करेंगे जो हमारे पूरे मुल्क के लोगों की यानी कि सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनके ऊपर भी काम होना चाहिए कि इकोनॉमिकली अगर मुल्क तरक्की करेगा तो ही हमारे लोग भी तरक्की करेंगे। इसके ऊपर भी बात करेंगे और इसके साथ साथ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 250 बिप्स जो है वो बढ़ाए गए थे मॉनेटरी पॉलिसी में, तो वो बिजनेसेस जो है काफ़ी हद तक उसकी वजह से हर्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये बिजनेसमैन खासकर बिजनेस कम्युनिटीज़ चाहती हैं कि ये जो 250 बिप्स का जो इनिशिएटिव है ये वापस लिया जाए या फिर कम से कम थोड़ा सा इसको जो है लूज़ किया जाए, जिसकी वजह से कोई एक जो एक हम कह सकते हैं ना कि फ्राइटनिंग पोजीशन क्रिएट की जा रही है बिजनेस एनवायरनमेंट में, वो बेहतर हो जाएगी। इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ एक्सक्लूसिव गेस्ट मौजूद हैं, नन अदर दैन इंजीनियर एम ए जब्बार साहब, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। आप फॉर्मर चेयरमैन हैं साइट एसोसिएशन के और इनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद होंगे अब से कुछ देर बाद शुएब मेमन साहब, आप फॉर्मर डायरेक्टर हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, उनको भी खुशामदीद कहेंगे। जब्बार साहब से प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जब्बार साहब, आप देख रहे हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात की जा रही है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात सब करते हैं मगर उस पर इम्प्लीमेंट नहीं होता, या फिर उसको हम कह सकते हैं ना कि उसको उसकी तरफ जाते नहीं हैं लोग, उसको पॉलिसी की तरह एक अप्लाई नहीं करते। तो प्लीज़ सर, ये चार्टर ऑफ इकोनॉमी ज़रूरी क्यों है सबसे पहले किसी भी मुल्क के लिए, और दूसरा ये कि हमारे सिटीजन की ये रिक्वायरमेंट है मच अवेटेड, उसके ऊपर भी बताइए प्लीज़। देखें, अगर आप एक ऊपर वाले अम्ब्रेला को देखें, पॉलिसी अम्ब्रेला, किसी भी डेमोक्रेटिक सोसाइटी में जहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म की पार्टियाँ जो हैं मुख्तलिफ़ किस्म के नज़रियात के साथ, मुख्तलिफ़ किस्म के एक डाइवर्सिफाइड ओपिनियन के साथ जब किसी भी मुल्क में एक हुक्मरानी होने की ख्वाहिशमंद और आरजू रखती हैं, वहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो होती है वो होती है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। अगर आपको याद होगा तो दोनों बड़ी पार्टियों ने इमरान खान की थर्ड पार्टी की इमरजेंस से पहले चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को अगर बहुत ही सिंपलर वर्ड्स में हम ये कहें कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का मतलब ये है कि वो एक्ट्स एंड मेजर्स ड्यूरिंग परफॉर्मेंस जिससे जमहूरियत को नुकसान न पहुँचे, दोनों पार्टियां उस हद तक रिस्ट्रेन करेंगी कि सिस्टम जो है वो चलता रहे, और उस सिस्टम की जो डिमांड होती है वो होती है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, फिस्कल रिफॉर्म्स एंड ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ। उसके हवाले से फिर जो है ये चार्टर ऑफ इकोनॉमी जो है, इसका कॉन्सेप्ट जो है ये उभरा ज़रूर है और कई मरतबा इसके ऊपर बातचीत भी हुई है कि कुछ इस तरीके से तमाम पार्टियां आपस में मिल बैठकर इस चीज़ के ऊपर मुफाहमत पैदा करें कि इस मुल्क में जो एक हालात जिसको हम कहेंगे दुरुस्तगी की तरफ जाने चाहिए, जिसमें एक चीज़ होती है जिसको कहते हैं कि शॉर्ट टर्म इकोनॉमिक मेजर्स,
ایک میڈیم ٹرم اور ایک لانگ ٹرم. اوکے. اگر کسی بھی یعنی ایک ڈیموکریٹک سسٹم میں پہلے تو چارٹر آف ڈیموکریسی کے پر ہی عمل پیرا ہو جائیں تو پھر اس کے حوالے سے اس اکنامک اسٹیبلائزیشن کو اور اس ریفارمز کو کا اجرا اس وقت ہو سکتا ہے جب لانگ ٹرم اور میڈیم ٹرم جو ایشوز ہیں اس کے اوپر آنے والی حکومت یا جو ویٹ ان لائن ہوں یا جو خود خواہش رکھتی ہوں کہ وہ بھی ایک عوامی ترجمان بنے آفٹر دی پیریڈ جس کا ایک ٹینیور ہر ڈیموکریٹک حکومت کے لیے متعین شدہ ہے. اب اس میں چونکہ اس کی ضرورت اس لیے پیش آتی ہے کہ اگر کوئی دوسری پارٹی یعنی وقت سے پہلے جیسا ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقت سے پہلے ایک چینج ہو گئی ہے یا وقت کے بعد کوئی چینج آئے تو وہ اس میڈیم ٹرم پالیسی کا اجرا کے حوالے سے اپنے ایفرٹس کو اسی طریقے سے قائم رکھیں کہ اس کے اندر جو ہے ایک آؤٹ پٹ ریزلٹس آئیں میڈیم ٹرم کے دورانیے میں اور لانگ ٹرم پالیسیاں اسی طرح چلتی رہیں. مگر ایکچولی یہ میرا خیال ہے کہ ابھی تک مفاہمت جو ہے وہ نظر نہیں آئی ہے ہمیں عملی طور پہ, کیونکہ یہاں پہ جو بھی ایک شدت ہوتی ہے اس شدت میں تقاضا ہے زیادہ تر وقت سے پہلے جو ہے پاور میں آنے کی یا وقت کے بعد بھی اگر پاور میں آنے کی کوئی امید اور آرزو رکھی جاتی ہے تو اس میں یہ چیزیں تھوڑا سا ڈائلیوٹ ہو جاتی ہیں, جس کو ہم کہیں گے کہ ایک میں تو اس کو نظریہ ضرورت سمجھتا ہوں ہمیشہ. چلیے نظریہ ضرورت ہی صحیح, اقتدار کی بات کر رہے ہیں آپ اور اقتدار میں آنے کی چاہت ہر کسی کو ہوتی ہے, آپ یہ بالکل ویری رائٹ پوائنٹ. لیکن سر اس میں جو ایک اکانومک کرائسس پیدا ہو جاتا ہے جس سے عام آدمی سفر کرتا ہے وہ بھی تو میٹر کرتا ہے نا سب سے زیادہ. دیکھیں آپ ڈیموکریسی کی بات کر رہے ہیں تو ڈیموکریسی از فار دا پیپل بائی دا پیپل ٹو دا پیپل, تو وہ کیوں پھر اس کو کیوں آپ بھول جاتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں؟ یہی میرا خیال ہے کہ یہ اس کو ایک ڈیولپنگ اور ڈیولپڈ اکانومیز کے بیچ میں میں اکثر دیکھتا ہوں کہ ایک ڈیمارکیشن آ رہی ہے. وہ ڈیمارکیشن یہ ہے کہ ان کے یہاں پریورٹیز جو ہیں جب سیٹ ہوتی ہیں فار میڈیم ٹرم اور لانگ ٹرم, وہ دوسری آنے والی حکومتیں جو ہیں اس کی بھی آنرشپ لے لیتی ہیں. اس آنرشپ لینے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے 4 قدم اٹھائے ہیں اس دروازے کو پار کرنے کے لیے تو باقی 6 قدم اٹھانے میں آپ کی کوئی معاونت کرے, وہ معاونت کرے جس نے آپ کو 4 قدم تک لانے میں فیسیلیٹیٹ کیا. تو ہمارے ہاں تھوڑا سا یہ ڈسکنیکٹ رہتا ہے وہاں پہ, جس کو میں کہوں گا کہ انگریزی میں ریلیجیسلی اس کو فالو کیا جاتا ہے. ہمارے ہاں میرا خیال ہے کہ وہ پھر اس طریقے سے ریلیجیسلی فالو نہیں ہوتی ہیں. اب تھوڑی دیر کے لیے ہم آ جائیں کہ آپ نے اکانومی کی بات کی, ریفارمز کی باتیں کی. IMF کے جتنے بھی پروگرامز تھے اس میں ایک ڈومینیٹنگ لینگویج جس کو کہنا چاہیے کہ ایک وائس لینگویج, وہ کیا تھی؟ 3 چیزوں کے اوپر تھی. فسکل ریفارمز کے حوالے سے, ٹیکسیشن کے حوالے سے ریفارمز کی باتیں کی گئی, اسٹرکچرل ڈیولپمنٹس. اب ایک نیا لفظ بھی ہم سن رہے ہیں, پروڈکٹیو اسٹرکچرل ڈیولپمنٹس. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ چیزیں IMF کے پروگراموں کا ایک حصہ رہتے ہوئے بھی جو بھی پولیٹیکل گورنمنٹس تھیں اس نے اس کو اس امپلیمنٹیشن کے لیول تک لے جانے میں میرا خیال ہے کہ کچھ سست رہی ہے یا تھوڑا سا سلو پیس پہ چلی ہیں یا کچھ اس طریقے سے چلی ہیں کہ آنے والی حکومتوں نے پھر اس کو آن نہیں کیا ہے. یہی ایک وجہ ہے کہ آپ جب سسٹینیبل ڈیولپمنٹ چاہتی ہیں تو آپ کو پالیسیز کا اجرا, اس کی جو بقا ہے اس کو لے کر چلنا پڑے گا. مگر ہم جب اس کو توڑ دیتے ہیں اس تسلسل کو تو میرا خیال ہے کہ آج ہمارے پاس وہی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں کہ آخر پاکستان میں چارٹر اکانومی میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے. سر ہونی چاہیے وہ تو ایک الگ بات ہے, لیکن ابھی جتنی ہو رہی ہیں اس کے اوپر بھی پلیز بات کرتے ہیں. کرونک ہمارے پاس بہت سارے ایشوز موجود ہیں جس میں پاورٹی ایلیویشن ہے یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسپریڈ آف پاورٹی زیادہ دیکھی جا رہی ہے. اگر دیکھا جائے ڈیٹ کرائسس وہ بہت زیادہ ہے, پاور ٹیرفس کے حوالے سے بہت زیادہ ایشوز ہیں. اگر پاور شارٹیج بھی کہا جائے تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا. تو یہ ایشوز جو کہ بولتے ہیں نا کہ آپ کو فوراً اس کے اوپر کام کرنا ضروری ہے, ادروائز یہ جو ہے وہ معاشرے کو نقصان پہنچا سکتے ہیں یا پھر ہماری انڈسٹری یا ہماری جو بزنسز ہیں اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے. دیکھیں نتاشا, آپ نے جو باتیں کی بالکل ساری چیزیں اسی کے اوپر ہی ہیں. اب تھوڑی دیر کے لیے آپ نے بات کی پاور, پولیٹیکل اکانومی آف انرجی, گیس اینڈ الیکٹرکسٹی. اس میں جو مسائل جو آج ہم دیکھ رہے ہیں میرے خیال ہے کہ اس سے زیادہ سنگین اور ایک تشویشناک حالات میں نے کبھی نہیں دیکھے. آج کی ڈیٹ میں کلوز کر لیتے ہیں, اچھا ٹھیک ہے نا. اب اس میں آپ اندازہ لگائیں کہ ہماری پولیٹیکل اکانومی آف پاور کی یہ حالت ہے کہ الیکٹرک کا نام لے لیں, میرا خیال نام لینے میں تو کچھ نہیں ہے,
25 रुपए में उन पावर प्लांट से, जो पावर प्लांट्स एक्सपायर हो चुके हैं, जिनको बंद कर देना चाहिए। आज भी हमारे जो एक सिस्टम है जिसको नेप्रा ओगरा कहते हैं, वो सिस्टम किसी न किसी तरीके से एक इज्तिमाई या जनरल इंटरेस्ट के बजाय हो सकता है अपने इंटरेस्ट को सर्व कर रहा हो, या हो सकता है उसके ऊपर पॉलिटिकल गवर्नेंस का इतना शिद्दत के साथ इसरार न हो, या एक पॉलिटिकल डिसीजंस जो हैं वो ना आ रही हों। तो आप देखें कि पॉलिटिकल इकोनॉमी ऑफ एनर्जी और गैस हमारी बहुत ख़राब है। अब मैं कहता हूँ यहाँ से मैंने शुरू किया, और भी 2-4 चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे। आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर 25 रुपए में वो इलेक्ट्रिसिटी इनको बेच रहे हैं, फौजी फर्टिलाइज़र का प्लांट जो है बिन कासिम में 26-27 रुपए में वो बेच रहा है, आपकी एक हायर कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। अब थोड़ी देर के मैं कहूँ कि आखिर होना क्या चाहिए, सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक डिसीजन लेनी चाहिए कि जितने भी इनएफिशिएंट प्लांट्स हैं, जो 30% से नीचे एफिशिएंसी में, उनको बंद कर देना चाहिए। जितने भी प्लांट्स अपनी लाइफ जो है, सस्ती बिजली आपको मिले, लाइफ जो है पूरी कर चुके हैं, उनको बंद कर देना चाहिए। मगर अनफॉर्चुनेटली मैं देख रहा हूँ कि वो प्लांट्स जिनको बंद कर देना चाहिए, आज वो जो है वो के इलेक्ट्रिक के साथ मुंसलिक हैं। एक जगह 7 रुपये 50 रुपये में 50 पैसे में ग्रिड से बिजली आ रही है के इलेक्ट्रिक को, और दूसरी जगह से के इलेक्ट्रिक अपने पुराने फरसूदा निज़ाम से 25 रुपये की बिजली खरीद रहा है, और वो आउट ऑफ लाइन जिसको जाना चाहिए वहाँ से भी 25 रुपये में आ रही है। तो बिजली के अगर हम अंदाजे, दे आर जस्ट मनी मेकिंग, कि आप अपना फायदा देखें। और भी बहुत सारे, जैसे कैपेसिटी पेमेंट की आपने बात सुनी होगी, सर्कुलर डेट की बात सुनी होगी, ये बेतहाशा यानी बढ़ रहा है, इसमें कमी नहीं आई। आखिर इसको कैसे कम किया जा सकता है कि आप अपनी जनरेशन जो है उसका पूरा इस्तेमाल करें, तो आपको कैपेसिटी पेमेंट भी नहीं देनी है, और जनरेशन की कंजम्पशन के अगेंस्ट में आप रिकवरी भी करें, तो फिर आपको ये कैपेसिटी पेमेंट्स जो हैं, जिसको कहना चाहिए कि न यानी एनर्जी का इस्तेमाल न किए होते आप पैसे दे रहे हैं, और उस पैसे देने, लोड शेडिंग भी हो रही है, लोड शेडिंग भी हो रही है, वो अलग एक मसाइल है, उसको तो हम कहेंगे कि लाइन लॉसेस में कवर कर लेते हैं। वो तो है फेल्यूर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव फेल्यूर्स ऑफ द प्रोफेशनल मैनेजमेंट। प्रोफेशनल मैनेजमेंट कहीं दूर दूर तक नहीं नजर आती है। तो ये एक फेल्यूर्स हैं कि उस इकोनॉमी में जहाँ पे सरप्लस जनरेशन हो नताशा, वहाँ पे लोड शेडिंग जो है मजा का खेज बात है। उसको आप सिर्फ कंक्लूड कर सकती हैं कि ये प्रोफेशनल फेल्यूर्स हैं, मिसमैनेजमेंट है। गैस की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान में 15 से लेकर 20% गैस लॉसेस हैं। कहीं पे भी दुनिया में एक अच्छे सिस्टम ऑफ ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन में 6% से ज़्यादा लॉसेस नहीं होने चाहिए। वर्ल्ड बैंक की एक निशान करदा अदाद शुमारे के हवाले से हमारे पास गैस के लॉसेस जो है वो 3-4% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। आप मुझे बताएं कि जहाँ पे हम कंप्लेन करते हैं कि गैस नहीं है, इंडस्ट्री कंप्लेन करती है, आपके घरों में चूल्हे नहीं जलते हैं, उसकी कंप्लेंट्स अलग हैं, कमर्शियल कंप्लेंट्स अलग है, मगर यहाँ पे मैनेजमेंट ऑफ द गैस इकोनॉमी का ये हाल है कि हम 20% गैस जो है वो हवा में उड़ा रहे हैं। दूसरी तरफ इतना हमें थोड़ा सा ये भी ख्याल करना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि क्लाइमेट चेंजेस के हवाले से 500 MMCFD गैस। राइट, चलिए सर, यहाँ मैं आपको पॉज करूंगी। हमारे साथ शोएब मेमन साहब मौजूद हैं, फॉर्मर डायरेक्टर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। सर, सबसे पहले ये बताइए शोएब साहब कि मार्केट के नंबर्स बड़े आजकल एप्रिसिएशन की तरफ जा रहे हैं। एक कंटिन्यूस मार्केट के हम कह सकते हैं गिरावट के बाद एक अच्छी न्यूज़ देखी गई है, एक क्लैरिटी इन पॉलिटिकल टर्मोइल, हम कह सकते हैं क्लैरिटी इन IMF कंडीशन। क्या कहेंगे सर? ये सारी बात होती है एक्सपेक्टेशंस की। स्टॉक मार्केट चलती है फॉरवर्ड एक्सपेक्टेशंस पे, वो नंबर्स देखती है। डेफिनेटली आप देखें इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं, और इंटरेस्ट रेट अगर इतने ज़्यादा बढ़ जाएं, उसके बावजूद अगर मार्केट बढ़े, तो इसका मतलब ये है कि ये फॉरवर्ड फ्यूचर एक्सपेक्टेशंस पे मार्केट चल रही है। अब बात ये है कि क्या पॉजिटिव हो सकता है। बहुत सीधी सी बात है, जब भी पॉलिटिकल चेंज आती है, हमने देखा है कि मार्केट एक रैली करती है। अभी चेंज आई नहीं है पूरी, लेकिन लोगों को ये एक्सपेक्टेशन है कि जी आगे चल के चीज़ें बेहतर होंगी, कुछ बेहतरी आ जाएगी। अगर हम ओवरऑल बात करें तो पाकिस्तान के इश्यूज अभी हैं, और पाकिस्तान के इश्यूज को डील करना इतना आसान नहीं है, लेकिन ये है कि क्योंकि एक नई टीम इन प्लेस होगी,
ताकि ये है कि वो फिर वो उसके ऊपर काम करेगी, तो उस पे लोगों को एक्सपेक्टेशन है कि शायद कुछ बेहतरी आ जाए। राइट सर, आपने इश्यूज का जिक्र किया है सर, तो कौन कौन से इश्यूज हैं जो आप समझते हैं अभी ज्यादा मौजूद हैं हमारे पास? जी, इश्यूज तो देखें, हमारे यहाँ सबसे ज्यादा करंट अकाउंट बैलेंस का इशू है, करेंसी का इशू है। हमारी एक्सपोर्ट्स बिल्कुल भी पिकअप नहीं कर रही हैं, थोड़ी बहुत बेहतर हुई हैं, वो उनके रीजंस कुछ और भी हैं, क्योंकि दुनिया में लोग जो है वो सप्लाई के बहुत ज्यादा इश्यूज हैं, तो इस वक्त हमारी चीजों की डिमांड कुछ सेक्टर्स में हो गई है, लेकिन आगे चल के हमें ये करना है कि हमें सस्टेन बेसिस पे हमारी डिमांड जो है वो मौजूद रहे, और तभी हम आगे चल के जो है वो अपने जो करंट अकाउंट डेफिसिट आ रहा है हम उसको एड्रेस कर सकेंगे। राइट शुएब साहब, तो अब क्या अगर पॉलिटिकली थोड़ा सा बात की जाए और ये देखा जाए कि अभी हालात किधर जा रहे हैं या क्लैरिटी की बात करें, तो आप समझते हैं कि अब ब्लेम गेम स्टार्ट होगा या काम होगा? क्योंकि होता तो नॉर्मली यही है कि ब्लेम गेम के ऊपर ज्यादा लोग जो है वो तवज्जो देते हैं। जी, जनरली हिस्ट्री ये रही है, तो पॉलिटिक्स में ब्लेम गेम होता है, लेकिन जाहिर है एक नई गवर्नमेंट है तो उनको ये भी पता है कि जी अगर हमने नहीं किया तो साल डेढ़ साल के बाद हम पे भी प्रेशर आ जाएगा, तो ये है कि कुछ ना कुछ एफर्ट तो की जाएगी, और वो एफर्ट जो है वो देखनी है कि वो क्या फ्रूट्स लेकर आती है, क्योंकि इन द पास्ट 30-40 ईयर्स एफर्ट्स की गई हैं, लेकिन वो हाफ हार्टेड एफर्ट्स है, except 1 or 2 occasions. सर, फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन साहब का बयान भी आपने सुना होगा आज का, उसके बारे में क्या कहेंगे? जी, क्या कहा है उन्होंने? सॉरी, मैंने वो सर उन्होंने कहा है कि जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी उनके पास कोई प्लान नहीं था, इकोनॉमिक प्लान, तो ऑब्वियसली यही ब्लेम गेम का हिस्सा बन जाता है। जी हाँ, देखिए बात यही है कि आपके पास एक 5 ईयर 10 ईयर प्लान होना चाहिए कि आप जो पाकिस्तान के प्रॉब्लम्स है, देखिए आज भी इस गवर्नमेंट को भी बैठना चाहिए, और वो ये देखना चाहिए कि जी हम पाकिस्तान के प्रॉब्लम्स क्या है, हमारी करेंसी जो इस बुरे तरीके से टूटती है उसकी क्या वजूहत है, सबसे पहले हम उसको एड्रेस करें, क्योंकि हो ये रहा है कि जो चीज़ हमारे पास 50 रुपए की थी आज से 20 साल पहले, वो चीज़ आज 200 रुपए की है, फॉर नो रीजन, जस्ट बिकॉज कि वो इम्पोर्ट होती है और हमारी करेंसी जो है वो टूट चुकी है, तो उसकी वजह से वो चीज़ महंगी हो जाती है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम करेंसी को कंट्रोल कर लें तो हमारे यहाँ महंगाई का जो तूफान चला हुआ है और चलता रहता है पिछले 30 सालों में, उसको हम कंट्रोल कर सकेंगे। अब उसके लिए पूरी कौम को मुत्तहिद होना पड़ेगा। हमारे बिजनेसमैन बैठे हैं, 8, 10, 20, 50 बड़े बिजनेसमैन बैठे और उनके साथ मशवरा किया जाए, फाइनेंस मिनिस्ट्री बैठे कि जी हम, और कॉमर्स मिनिस्ट्री साथ में बैठे कि जी हम इसको कैसे कंट्रोल करें, हम कैसे जो है अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाएं, इंपोर्ट को कम करें। इंपोर्ट के लिए तो बड़ा प्लान है कि इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन कैसे हो, और बहुत सारी चीजें। तो मतलब ये हमें एक ये चीज को कंट्रोल करना है। सेकंड, हमें बजट डेफिसिट को कंट्रोल करना है। जितना हम बोरो करके हम अपने जाहिरन हम कह रहे हैं कि हम आवाम को बेनिफिट दे रहे हैं, लेकिन उसका बर्डन भी तो आवाम ही उठा रही है ना। आज अगर आपका बजट डेफिसिट है तो उसका बर्डन आवाम ही है, क्योंकि अल्टीमेटली वो टैक्सेस। बिल्कुल मिलकर बैठना पड़ेगा और बातचीत के जरिए कोई ना कोई ऐसा सोल्यूशन निकालना पड़ेगा जो कि हमारे मुल्क के लिए बेहतरी की तरफ हो। थैंक यू सो मच शुएब साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। काफी डिटेल एनालिसिस, करेंसी की बात हो रही है और शुएब साहब का भी ये कहना था कि करेंसी क्यों टूटती है, और अब जबकि एक एप्रिसिएशन देखी जा रही है, तो पहले ये सेगमेंट देखते हैं, फिर फर्दर बात करते हैं। कमोडिटीज और फॉरेक्स के लेटेस्ट अपडेट आज की मार्केट में देखते चलते हैं। गोल्ड की पर तोला प्राइस 1,32,200 रुपीज, गोल्ड पर 10 ग्राम 1,13,340 रुपीज। इंटरनेशनल गोल्ड एट पर आउंस 1975.21 डॉलर। ऑयल WTI पर बैरल 102.8, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल 107.5। करेंसीज में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 193.5, सेलिंग वाज 195.5। यूके पाउंड बाइंग रही 233 रुपीज, सेलिंग वाज 235.5। यूएस डॉलर बाइंग रही 181.5, सेलिंग वाज 183.5। चाइनीज यान बाइंग रही 23.55, सेलिंग वाज 23.95।
Saudi Riyal buying rahi 48.65, selling was 49.3. UAE Dirham buying at 48.75, selling was 49.4. Kuwaiti Dinar buying rahi 481.85, selling was 484.35. And lastly Omani Riyal buying rahi 392.95, selling was 394.98. ये था फॉरेक्स और कमोडिटीज़ का लेटेस्ट अपडेट। जब्बार साहब मौजूद है, करेंसी के हवाले से बात हो रही है और इंटरनेशनल कमोडिटी के हवाले से बात हो रही है। तो जब्बार साहब से पूछते हैं, सर आपने रेट्स भी देखे अभी और फॉरेक्स और करेंसीज़ के, यहाँ पे जो इंटरनेशनली ऑयल प्राइस है वो थोड़ा सा फ्लक्चुएट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हम गोल्ड की प्राइस देखें तो वो भी थोड़ी सी डेप्रिशिएट हो रही है, लोकल मार्केट में भी अब कुछ लूज होती हुई दिखाई दी है। और अगर बात की जाए डॉलर की, तो यहाँ पर डॉलर रुपी के अगेंस्ट डेप्रिशिएट हो रहा है एंड इट्स अ हेल्दी साइन। प्लीज़ देखें, बात दरअसल ये है कि इस वक्त जो पाकिस्तान में जो आप जब एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी की बात करती हैं जी, तो इफ़ेक्टिव एक्सचेंज रेट जो है ना वो कहा जाता है, मैं बात कर रहा हूँ उन लोगों की जिन्होंने एक एम्पेरिकल और डेटा साइंस बेस्ड वर्किंग की है जी, उनके ख्याल में जो है वो मुख्तलिफ यानी सर्कमस्टांसेस सराउंडिंग द होल इशू, जिसमें हम कहें फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, जिसमें हम कहें कि इम्पोर्ट डिमांड, एक्सपोर्ट जो है उसकी डिमांड के मुकाबले में इम्पोर्ट इज़ टू मच हाई, ऑयल प्राइजेज़, और ये सब चीज़ें जो है मिलजुल के जो एक प्रेशर लाती हैं, उस प्रेशर के साथ साथ एक डॉलराइजेशन का इफेक्ट भी इस मुल्क में रहा है। डॉलराइजेशन का इफेक्ट ये रहा है कि जब एक अनसर्टेनिटीज़ मार्केट में आती हैं तो उसमें लोग जो है समझते हैं कि ये डॉलर जो है चूँकि अब 200 रुपये में होने वाला है, तो वो मेरा ख्याल है कि अपनी तमाम एक्टिविटीज़ की तवज्जो जो उनके पास सरप्लसेस हैं उसकी तवज्जो करते हैं इन कैप्चरिंग दी डॉलर डिपॉजिट्स। अब ये डॉलर डिपॉजिट्स की जो कैप्चरिंग है ना, ये एक पाकिस्तान में मैं देख रहा हूँ कि जब 150 रुपये तक आ गया था तो उसके बाद ये ट्रेंड जो है बिल्कुल ही चल रहा है। बीच में 5-6 दिन पहले तो हर आदमी रिलीजियसली ये बिलीव करने लगा था कि 200 रुपये पे जाने वाला है। स्टेट बैंक में बीच में इंटरवेंशन की, ये अब जो बात हो रही थी, हर आदमी इसीलिए बिलीव कर रहा था ना कि जो आपके सर्कमस्टांसेस थे वो सपोर्ट कर रहे थे उसको कि वो 200 की तरफ जाने वाला था। देखिए वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जिस मुल्क में आपके 2-3 हफ्ते का रिजर्व्स आपके पास सिर्फ हों, आप बताएं वहाँ तो एक ऑफिशियल डिमांड और सप्लाई की बात है, उसमें आपके पास 5 बिलियन US डॉलर के अगर आपके पास इंपोर्ट के ऊपर डिमांड है और आपके पास ज़खायर कितने हैं 10 से 11 अरब डॉलर। आप मुझे बताएं कि इस सारे सूरत हाल में, और वो जो हम खर्च नहीं कर सकते, हाँ, सारे सूरत हाल में एक प्रेशर तो रहता है इसके ऊपर। अब उस प्रेशर में आर्टिफिशियल, मैं कहूँगा आर्टिफिशियल नहीं, मैनेज्ड, मैनिपुलेटेड आप लोगों को इस किस्म के इम्कानात देते हैं कि वो गलत काम और गलत रुझानों का एक हिस्सा बने, हम प्रोवाइड करते हैं उनको। अब उस प्रोविज़न में कुछ लोग फिर लॉसेस भी करते हैं। अगर 188 या 87 काम और क्या लॉसेस, देखिए बात यह है कि डॉलराइजेशन का जो इफेक्ट है ना, वो हम चीज़ों को वक्त पे संभाल नहीं सकते हैं। स्टेट और पब्लिक की पॉलिसीज़ जो हैं वो इस चीज़ों को कंट्रोल करने में काफ़ी हद तक जब नाकाम होती हैं। मुझे याद है जब डार इकोनॉमिक्स चलती थी इस मुल्क में, तो कभी किसी ने डॉलराइजेशन का इसलिए नहीं सोचा कि उसको बिल्कुल ही एक यानी मसनूई तौर पे उसको जो है वो इतना टाइट रखा गया था कि वो जागता ही नहीं था कि लोग जो है वो बैठ के डॉलराइजेशन के कॉन्सेप्ट में चले जाएं। थोड़ी देर सर अभी भी तो चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं, अभी भी तो अप्रिसिएशन हो रही है और अभी भी गवर्नमेंट तो उन्हीं की है देखा जाए, और चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं, बिजनेस माइंडेड है। देखें इस वक्त जो रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट है, हाँ, वो सर्कमस्टांसेस के हिसाब से वो मुख्तलिफ उसके मेरा ख्याल है कि रेट्स निकलते हैं। आजकल लेटेस्ट जो भी आपके रिजर्व्स हैं, जो भी आपकी एक्टिविटीज़ हैं, जो भी आपके पर लाइबिलिटी हैं कि 20-22 बिलियन डॉलर्स आपने देने हैं इस 14-15 महीने में, यू हैव टू पे बैक। तो इस सारी चीज़ों को मिलाकर उस क्लस्टर में इसका रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट जो है वो आज के दिनों में 180 रुपये एक फेयर कहा जा रहा है कि 180 रुपये है। बाकी है फॉरेक्स मार्केट की क्या मैनिपुलेशन है, उनकी अपनी जो है सप्लाई एंड डिमांड के अपने एक मुलाज़ात हैं, वो अलग हैं। मगर हम अगर वापस आएँ तो थोड़ी देर के लिए ये सब चीज़ें अगर डॉलर और रुपये के बीच में बहुत ज़्यादा जब फ़र्क आता जाता है तो आपकी इन्फ्लेशन भी फ्यूल होती है, क्योंकि हर चीज़ जो है आपकी डॉलर्स में आ रही है। जिस मुल्क में इस वक्त जो तखमीना लगाया गया है कि 46 बिलियन डॉलर जो है वो आप बताएं कि आपका एक डिफरेंशियल आएगा बिटवीन इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट्स। बहुत बड़ा डिफरेंस है ये। अगर हम 25 बिलियन डॉलर और 30 बिलियन डॉलर निकाल दें 75 और 80 से,
تو یہ بہت بڑا ڈفرنس ہے. یہ خود ڈفرنس کس چیز کی نشاندہی کرتا ہے کہ روپی اور ڈالر کے بیچ میں ایک عدم توازن جو ہے وہ بڑھتا جائے. اس کا مطلب ہے کہ روپی جو ہے وہ گرتا جائے. مگر پھر روپی کے گرانے میں اگر پبلک کنٹرول نہیں ہے, پبلک سیکٹر میں کہتا ہوں, اسٹیٹ بینک تو اب آزاد ہو گئی ہے نا, آپ نے بل پاس کر دیا. اب اسٹیٹ بینک آپ سے مانیٹری پالیسی کے حوالے سے جو 10-15 دن پہلے باتیں ہوتی تھیں, اپوزیشنز ہوتی تھیں, جو ایک فور کاسٹ کے طور پہ جو ہے پریشر ڈالا جاتا, وہ ختم ہو گیا. آل آف اے سڈن وقت سے پہلے ہمارے باقر رضا نے جو ہے اناؤنس کر دیا. اب لوگ بیٹھ کے بیانات دے رہے ہیں کہ یہ زیادہ ہے. تھوڑی دیر کے ہم یہ کہیں کہ ان کے بیانات میں بھی ایک وزن نظر آتا ہے. دوسری طرف باقر رضا جہاں سے آئے ہیں ان کی خواہشات کا بھی احترام کرنا ضروری تھا کہ آئی ایم ایف بھی یہی چاہ رہی تھی کہ جو ہے یہاں پہ انفلیشن کے ساتھ. جب یہ گورنمنٹ آئی ہے تو انہوں نے سب سے پہلا جو ایک اکانومک پوائنٹ آف ویو دیا وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ری نیگوسیشن ہوگی. آپ سمجھتے ہیں کہ ری نیگوشیٹ ہوگا تو چاہے انٹرسٹ ریٹ کی بات ہو یا وہ ایسی باتیں جس کا برڈن ڈائریکٹلی پبلک پہ جائے گا, ڈائریکٹلی ایک طبقے پہ جائے گا جو کہ انفلیشن کی زد میں آئے گی, تو اس کو نیگوشیٹ کرنا ضروری نہیں ہے؟ دیکھیں, مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ پچھلی حکومتوں میں 17 سے لے کر 34 ویورز دیے گئے تھے آئی ایم ایف کے پروگرام میں کہ ٹھیک ہے آپ نے یہ نہیں کیا, آپ کو فی الحال ہم معافی دے رہے ہیں. اب آئی ایم ایف جو ہے اس سال اور اس 39 منتھس کے پروگرام میں کوئی ویور دینے کے لیے اب تیار نہیں. آئی ایم ایف جو ہے اپنے فسکل ڈسپلن کو جو سارے ملکوں کے لیے تھیوریٹیکلی اسپیکنگ تقریباً بہت ہی ہم نے کم اس میں کوئی فرق دیکھا ہے, اس کو چلانا چاہتی ہے. اب چلانے کے بیچ میں رکاوٹ کیا ہے؟ پریشر. آپ سن رہی ہوں گی بزنس مین دھڑا دھڑ بیانات دیے جا رہے ہیں کہ کم کریں اور ایک گو میں کیوں آپ نے بڑھایا. یہ پریشر ابھی اسٹیٹ بینک کے اوپر اس لیے نہیں وارد ہو سکتا ہے کیونکہ اسٹیٹ بینک اب ایم پی ایس کے سلسلے میں آزاد ہو گئی ہے. اب ایم پی ایس اسٹیٹ بینک نے ڈٹرمن کرنا ہے اور اسٹیٹ بینک سمجھتی ہے کہ یہ ہے. اسٹیٹ بینک اب اس آزادی کے بعد تھوڑا سا ایک لفظ استعمال کو اب پولیٹیکل کلیم کر رہی ہے کہ ہم پولیٹکس کے اب دائرے سے باہر ہو گئے ہیں. تو اس وجہ سے یہ جو انٹرسٹ ریٹ بڑھے ہیں, اب آپ دیکھیں کہ مخالفت بھی زیادہ ہے مگر بڑھانے والوں نے اس 2 مہینے سے پہلے ہی بڑھا دیا. اور پھر آپ باتیں کیا کر رہے ہیں, آپ کے نئے جو شاید نئے آپ کے مفتاح صاحب جو بنیں گے فائنانس منسٹر, ان کی انڈیکیشنز کیا ہیں کہ ہم آئی ایم ایف کو جاری رکھیں گے اس لیے کہ ملٹی لیٹرل ڈسپلن میں ہمیں قرضہ جات اور بھی مل سکتے ہیں, ملٹی لیٹرل ڈسپلن میں ورلڈ بینک کی معاونت بھی ہو سکتی ہے, ملٹی لیٹرل ڈسپلن میں ہمیں ایشین ڈیولپمنٹ بینک بھی ہمارے طرف توجہ دے گی, اور ہمارے مسلمان بھائی اسلامک ڈیولپمنٹ بینک جو ہے وہ بھی ہمارے پر توجہ دے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ پچھلی حکومت نے کیا یہ حکومت اس کو جاری رکھ رہی ہے. اب اگر جاری رکھ رہی ہے سر, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو جاری رکھنا پڑتی ہیں, لیکن اس کے اندر ایک ہماری اور آپ کی دونوں کی بات اگر رہے تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. ذرا یہ ٹویٹ دیکھیں پلیز, اس میں ٹائمنگ کے حوالے سے اپڈیٹ دی گئی ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. جیسے ہی پرائم منسٹر صاحب نیو جو ہے وہ آئے ہیں تو انہوں نے سب سے پہلا کام یہ کیا ہے کہ منڈے ٹو سیٹرڈے کام کرنے کو ترجیح دی ہے کہ ورکنگ آورس زیادہ ہونا چاہیے, کام جو ہے وہ زیادہ ہونا چاہیے. مارکیٹ کے ٹائمنگ بھی ہمارے جو ہے وہ چینج ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. منڈے سے یہ امپلیمنٹ ہوں گے, 9 to 1:30 ریگولر ڈیز میں ہوں گے, منڈے ٹو تھرسڈے, اینڈ فرائیڈے کے دن جو ہے وہ 9 to 12:30 مارکیٹ ٹائمنگز ہوں گے. تو یہ مارکیٹ کے لیے بھی, اور دوسرا یہ کہ آپ کے ارلی آورز میں جو ایک بائنگ ہوتی تھی یا ارلی آورز میں جو ایک مارکیٹ کے اندر رونق ہوتی تھی اس کے لیے بھی ضروری ہے. اور رمضان کے مہینے میں ٹائمنگ شارٹ ہیں, لیکن آنے والے دنوں میں رمضان کے بعد ریگولر ٹائمنگز بڑھ جائیں گی, اور یہ بزنسز یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں یہی انوائرمنٹ جس کو انڈسٹریلائزیشن کی طرف دیکھا جا رہا ہے یا پھر ایک ورکنگ پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جا رہا ہے, وہ بہت ضروری ہے. جیسے ہی ہم پرائم منسٹر صاحب کے اپوائنٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ ان کی ایک اسپیڈ بھی دیکھی گئی ہے کہ ارلی آورز میں پرائم منسٹر ہاؤس جانا, وہاں سے کام سٹارٹ کرنا اور ایک اسپیڈ دکھانا. تو اسپیڈ کے اوپر بات کریں گے, جبار صاحب بھی موجود ہیں, اور جتنا یہ چینج آیا ہے یہ آنے والے دنوں میں کتنا امپورٹنٹ ثابت ہو سکتا ہے. جبار صاحب, ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ اب انہوں نے کہا اسپیڈ پنجاب نہیں, اسپیڈ پاکستان دیکھی جائے گی, اور سرکاری اداروں کو بھی منڈے ٹو سیٹرڈے کام کرنا پڑے گا, اور اب یہ کام ہوتا ہوا دکھائی بھی دے رہا ہے. ظاہر سی بات ہے, جو ہم دیکھتے تھے ایک فرائیڈے کو بھی ذرا ہاف ڈے کی وجہ سے یہ جو ہے کام بالکل سست ہو جاتا تھا, تو منڈے ٹو تھرسڈے ہی کام ہوتا تھا, لیکن اب سیٹرڈے تک ہوگا. تو سر یہ اسپیڈ کتنی زیادہ فیوچر کے لیے اچھی ہوگی؟ بات دراصل یہ کہ یہ جب یعنی ایک روز کی چھٹی جب دی گئی تھی جی, اس زمانے میں بھی جو ہے, اب میں بزنس کمیونٹی کے حوالے سے بات کرتا ہوں, آئی آلسو ریپرزینٹ فیڈریشن آف پاکستان ایز اے وائس پریزیڈنٹ.
یہ ہم نے اس زمانے میں بھی مخالفت کی تھی کہ آپ بینکنگ میں ایک دن کی ریلیکسیشن دے کے آپ گلوبلی ڈسکنیکٹ ہو رہے ہیں، اور آپ کی جو سروس ڈیلیوری ہے پاکستان میں، اس سروس ڈیلیوری کو جو ہے وہ ایک دن کی چھٹی کے بیسس پہ ہونا چاہیے. کیوں؟ اب میں آپ کو اس کا ریزن دیتا ہوں. تھوڑی دیر کے لیے ہماری جو کچھ سروس ڈیلیوری ہے وہ اس پیسوں کا حصہ ہے جس کو ہم ایکسپینڈیچر کہتے ہیں. آج ہمارا ایکسپینڈیچر 8-9 ہزار ارب روپے پر جا رہا ہے. اس میں ایک سبسٹینشل پورشن آپ سروس ڈیلیوری پہ دے رہے ہیں. ایک دن آپ کاٹ لیں، میں تھوڑا سا آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. آپ کو ریکروٹمنٹس نہیں کرنی پڑیں گی، آپ ایکسپینڈیچر اپنا بڑھائیں گے. موجودہ سروس ڈیلیوری کے حوالے سے گورنمنٹ آف پاکستان یا پروونشل گورنمنٹ جو پیسے دے رہی ہیں، اس کے باوجود بھی ایک عام آدمی بالکل متاثر یعنی نہیں ہوا ہے کہ اس کو کوئی اچھی سروس ڈیلیوری مل رہی ہے. کورٹ کچہریوں میں جائیں گی تو وہاں پینڈنسی ہے، ایگزیکٹو مشنری کے پاس کسی کام کے حوالے سے جائیں گی وہاں پینڈنسی ہے. ہر چیز میں جو ہے وہ کم سے کم وہ چیز جو 1 گھنٹے میں ہونے والی ہے وہ 1 دن میں بھی نہیں ہوتی ہے. تو نہ ایفیشنسی ہے، نہ ان ایفرٹس کی، اگر مینول ہم کہیں کہ آدھا مینول ورکنگ ہے، وہ بھی 1 دن کاٹ کر آپ کیا کر رہی ہیں، آپ اپنا ایکسپینڈیچر بڑھا رہی ہیں اور پبلک سیکٹر سروس میں آپ اور ڈیلیوری کو ایڈ کر رہی ہیں. اب ڈیلیوری ایڈ کریں گی تو آپ کا ایکسپینڈیچر بڑھے گا. تو میرے اپنے خیال میں یہ بالکل انہوں نے مناسب فیصلہ کیا ہے. جہاں پہ سروس ڈیلیوری ان ایفیشینٹ ہو وہاں پہ کم سے کم اس کو کمپنسیٹ فلی نہیں کیا جا سکتا ہے، مگر ٹائم بڑھا کر کمپنسیٹ کیا جا سکتا ہے. تھوڑا سا اور ہم سمپل اور وے میں جائیں. آپ 8 گھنٹے میں اگر 4 شرٹس بنا رہی ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ پروڈکشن کے حوالے سے آپ سے ہم 12 گھنٹے کام کروائیں تھوڑی دیر کے لیے، آپ اتنا ہی پروپورشنلٹی آپ کی پروڈکشن کے حوالے سے وہ شرٹس بنے گی. مگر اسی 8 گھنٹوں میں اگر آپ کو ایفیشینٹ بنا دیا جائے تو آپ جو ہے 8 کے بجائے 10 بھی بنا سکتی ہیں. تو ہمارے پاس دونوں چیزوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے، ایک ایفیشنسی اور اس ٹائم کو جو انہوں نے مزید بڑھایا ہے. میرے اپنے خیال میں کہ یہ بہت ہی اچھا کیا ہے. اس سے گورنمنٹ کے سروس ڈیلیوری کے سلسلے میں جو اوور امپلائمنٹ ہے نا وہ رکے گی. اس اوور امپلائمنٹ کو میرا خیال ہے کہ روکنا بھی بہت ضروری ہے. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اٹ از اے ویری گڈ شارٹ ٹرم اور امیڈیٹ میجر ٹو پرووائڈ مور انیفیشینٹ سروسز ٹو دا پیپل فار وچ دے پے. تو اس لحاظ سے چلے جی سر، بالکل بات بھی کریں گے اور مزید اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے، لیکن نیکسٹ سیگمنٹ دیکھتے چلتے ہیں. لیٹس ہیو اے لک آن ڈیلی ہائی لائٹس. آج کی مارکیٹ کی پرفارمنس دیکھتے چلتے ہیں. اوپن ہوئی مارکیٹ 46,165.5 کے لیول پر. ہائر سائڈ پہ مارکیٹ گئی 46,510.11. لوور واز 46,054.36 اینڈ فائنلی کلوزر 46,484.43. یہ نمبر سیٹل ہونے کے بعد دیکھے جا رہے ہیں. اٹ مینس کہ 46,000 کا جو 500 بیریئر ہے وہ لوز ہو گیا ہے، لیکن 400 ابو کلوزر ہوا ہے. 318.93 کا گین آج کی مارکیٹ میں دیکھا گیا. ٹرن اوور میں کرنٹلی 494.28 ملین شیئرز ٹریڈ کیے گئے ہیں. کل کے مقابلے میں گینز دیکھے گئے ہیں 19.82 ملین شیئرز کے. ویلیو از گڈ 11.66 بلین روپیز. اینڈ والیوم لیڈرز اونلی ون اسکرپ بینگ ان ریڈ ٹیریٹری. سائنرجی اس لسٹ کو لیڈ کر رہے ہیں 0.94 کے اضافے کے ساتھ. 6.75 پہ کلوزر 99.11 ملین شیئرز ٹریڈ کیے گئے. WTL سیکنڈ اسکور پہ 0.05 کا ڈکلائن دیکھا گیا. 1.93 پہ کلوزر رہا. 36.89 ملین شیئرز ٹریڈڈ. اینڈ لاسٹلی فلائنگ 0.23 کا گین دیکھا گیا. 9.9 پہ کلوزر رہا. 33.76 کا کاروبار رہا. ابھی بھی آج ہم کہہ سکتے ہیں کچھ پینی سٹاکس دیکھے جا رہے ہیں آج کے دن بھی. کہ جا کے اگر بات کی جائے بلو چپس کی تو یہاں پر بلو چپ کے ریٹ بڑے اٹریکٹیو دیکھے جا رہے ہیں اور کچھ بلو چپ کافی اچھا پرفارم کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو مارکیٹ کے بارے میں بھی بات کریں گے، لیکن ابھی جبار صاحب سے پوچھتے ہیں اور ٹیکنیکل ٹرمز میں جو اکانومک گروتھ دکھائی دے رہی ہے اس کے اوپر ان کا کیا ویو ہے پلیز. دیکھیں آپ، میرا خیال ہے کہ آپ نے ایک تو مارکیٹ کے پس منظر میں کچھ باتیں کی اور آپ کے اس کے جو جواب ہیں وہ شعیب میمن نے آپ کو دیے تھے کہ بھئی ایکسپیکٹیشنز اور ایک پرسیپشنز. میرے اپنے خیال میں کہ میں اس ایریا میں اس وقت انٹر نہیں ہونا چاہوں گا، مگر میرے لیے کافی حیران کن ہوتا ہے کہ آپ کے انسٹیٹیوشنل پروڈکشن ایگریکلچر انڈسٹری اینڈ سروسز کی اگر اس میں کوئی خاطر خواہ تبدیلی نہیں آ رہی ہے، کوئی لارج اسکیل رائٹس نہیں ہو رہے ہیں، کوئی جو ہے کسی قسم کی کوئی ڈسرپشنس نہیں ہے سپلائی چین میں، کوئی لاجسٹک کہیں پہ نہیں رکے ہیں، تو میرے اپنے خیال میں کہ پرفارمنس آف اسٹاک مارکیٹ کو ویسا ہی ہونا چاہیے ٹو ریسپونڈ ٹو دی ریئل سرکمسٹانسز. ویسا نہیں ہو رہا ہے.
اگر یہ چیزیں کہ انسرٹینٹی ہے اس کے وجہ سے تبدیلیاں آ رہی ہیں, آئی ڈونٹ بائی دیٹ تھیوری, مگر میرا خیال ہے کہ اس کو میں یہاں اسٹاپ کرتا ہوں. آپ نے جہاں تک گروتھ کی بات کی تو پاکستان میں جو ہے میرا خیال ہے کہ اس حکومت نے جو اس وقت جو گروتھ کی جو نشاندہی کی تھی, کم سے کم اس کو انٹرنیشنل ایجنسیز جو ہے وہ کسی حد تک سپورٹ کر رہی ہیں. کچھ اس میں ڈکلائننگ کی باتیں بھی ہو رہی ہیں, پچھلے سال 5.4 کی باتیں ہوئی تھی, اس دفعہ پھر تقریباً اس طرف موو ہو رہا تھا. کچھ ڈکلائننگ ڈیو ٹو دی انٹرنیشنل ایک گلوبل سیناریو جس میں آج کل یہ جو رشین کانفلکٹ ہے یوکرین کے ساتھ, اس کے حوالے سے اوور فوکس کیا گیا. آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ, اس میں بھی اوور فوکسنگ زیادہ ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہم اوور فوکس کی بات کی جائے لیکن پوری دنیا اس سے امپیکٹ لے رہی ہے. دیکھو نتاشا, پوری دنیا کا امپیکٹ کا مطلب ہے کہ CNN امپیکٹ ضرور دے رہی ہے, BBC ضرور دے رہی ہے, سب چیزیں جو ہے نا, اگر فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے امپیکٹ کو ریفلیکٹ کوئی نہیں کر رہا ہے. کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے امپیکٹ کو نہ CNN اتنا ریفلیکٹ کر رہی ہے, نہ اس کے امپیکٹ کو جو ہے وہ کوئی BBC کر رہی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ان کے اپنے ایک گلوبل جیو پولیٹیکل جو انٹرسٹ ہیں اور جیو اکانومکس انٹرسٹ ہیں, اس کے حوالے سے ہی وہ کسی چیز کو یا تو اوور فوکس کرتے ہیں یا کسی چیز کو انڈر فوکس کرتے ہیں. تو میرے اپنے خیال ہے یہاں پہ ہم اس چیز کو کہ صرف اس وجہ سے ہی ہو رہا ہے, وہ نہیں ہے پینڈیمک ہوئی اس کے بعد جو ہے ایک گلوبل پاورز جو ہے وہ آپس میں کمفرٹیبل نہیں ہے, وہ بھی اپنی جگہ پہ ہے. ٹھیک ہے, رشین تنازع اس لحاظ سے پرابلمیٹک ہو رہا ہے کہ وہاں پہ رشینس آر سپلائنگ آئل اینڈ گیس ٹو دا یورپ. کل ہندوستان کے جو ہے, آپ کو پتہ ہے ہندوستان کے جو فورن منسٹر نے کیا کہا, اس نے یہ کہا کہ ایک آفٹرنون کے تیل کے برابر ہم رشیا سے گلوبلی بھی بات کریں گے اور لوکلی بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ اوور کال عقیل کریم ڈیڈی صاحب موجود ہیں, چیئرمین AKD گروپ, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر, ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام. سر کیا کہیں گے, پولیٹیکل چینج کے بعد اب مارکیٹ اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ کرنسی بھی چینج ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, کتنا امپورٹنٹ ہے بزنس کے لیے کلیئرٹی اور کتنا امپورٹنٹ ہے اب چیزوں کو درست سمت میں جانا؟ دیکھیں پیچھے تو ہم دیکھ رہے تھے نا کہ کافی رسک سچویشن چل رہی تھی, سپریم کورٹ بھی بیچ میں تھا, اپوزیشن گورنمنٹ کے آپس میں بن نہیں رہی تھی, نو کانفیڈنس کی موو چل رہی تھی, تو اس وجہ سے مارکیٹ بھی کافی متاثر ہوئی تھی اور روپی بھی کافی ویک ہو رہا تھا. تو اب تو کم از کم یہ سچویشن سے ہم نکل آئے ہیں. اب تو صرف یہ ہے کہ ایک گورنمنٹ بن گئی ہے اور وہ اپنے کام انہوں نے سٹارٹ کر دیے, اور اب عمران خان صاحب اپوزیشن میں ہیں اور وہ صرف جو کال دے رہے ہیں کہ ری الیکشن ہونے کے, اور ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ ڈیفینیٹ 2-4 امینڈمنٹ کے لیے انہوں نے بنائی ہے, اس کے بعد شاید ہو سکتا ہے کہ وہ خود بھی الیکشن کی طرف چلے. سر معیشت بھی تو ہرٹ ہو رہی تھی نا ان چیزوں کی وجہ سے, دیکھا یہ جائے. دیکھیں معیشت کو جو خطرات تھے وہ تو اپنی جگہ ہے, کیونکہ ڈیفینیٹ اس رفٹ کی وجہ سے سچویشن تھوڑی سی بری بھی ہے اور روپی ڈی ویلیو کر گیا ہے, تو اس کی وجہ سے تھوڑی بہت مہنگائی بڑھ سکتی ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ جو سچویشن دکھ رہی ہے کہ اگر یہ لمبا عرصہ چل جاتی یہ سچویشن تو ہو سکتا ہے زیادہ ڈیمیج ہوتی, لیکن اب وہ سچویشن شاید ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کی صورت میں یہ کنورٹ ہو جائے گی. تو اس وجہ سے مارکیٹ نے بھی ایک ریلی بنائی ہے, اور ریلی بنانے کی مین وجہ یہی ہے کہ فائنانس منسٹر کے لیے انہوں نے مفتاح اسماعیل کو سلیکٹ کیا ہے یا الیکٹ کریں گے. ایگزیکٹلی نومینیٹ کیا ہے. اس کے حوالے سے کیونکہ لوگ بزنس کمیونٹی سے ان کا تعلق ہے, تو شوکت ترین کا بھی سیم گروپ سے ہی تعلق تھا, سیم بزنس کمیونٹی میں بیٹھنا اٹھنا تھا, مفتاح اسماعیل بھی اسی بزنس کمیونٹی میں بیٹھتے اٹھتے ہیں. مفتاح کا پچھلا ایکسپیرینس شاید اتنا برا نہیں ہے اور بزنس کو وہ خود سمجھتے بھی ہیں, تو ڈیفینیٹ انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں یہ بھی کہا تھا کہ اسٹاک ایکسچینج میں 500 روپے کا نوٹ 50 روپے میں مل رہا ہے. تو بات تو ان کی صحیح تھی کہ مارکیٹ ہماری کافی سستی تھی, اور اس میں وہ ریفائنری پالیسی نے کافی ڈیمیج کیا تھا, کیونکہ ریفائنری پالیسی آ نہیں رہی تھی, باتیں صرف ہو رہی تھی, اخباروں کی خبروں کی حد تک ہوتی تھی, تو اس کی وجہ سے بھی اسٹاکس میں تھوڑا بہت ہم نے دیکھا تھا کہ ڈکلائن آیا تھا. تو اب شاید ہم نے آتے ہی یہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ بھی سنا ہے کہ جلد آنے والے دنوں میں ریفائنری پالیسی اپروو ہو جائے گی. تو میں نے کہا نا کہ جتنی چھوٹی چھوٹی رفٹ ہیں یہ سب ختم ہونی چاہیے, کاروبار اپنی جگہ چلنا چاہیے, سیاست بھی اپنی ساتھ ہونی چاہیے. ہم یہ نہیں کہتے,
और लेकिन इलेक्शन सर, अगर हो जाते तो चार्टर ऑफ बेहतर इकोनॉमी तरीका होना चाहिए ताकि सब एक पेज पे हो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। सर, बिल्कुल। इसके साथ साथ अगर बात की जाए, आपने लास्ट टाइम भी जिक्र किया था जब मॉनेटरी पॉलिसी के अनाउंसमेंट से पहले, अभी भी देखा जाए तो सर 250 बिप्स का इजाफा देखा गया है। तो बिजनेस कम्युनिटी खासकर और मार्केट में भी लोग चाहते हैं, ये अर्ज कर रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से कि वो 250 बिप्स के बजाय कुछ कम मॉनेटरी पॉलिसी को लूज करे। तो आप समझते हैं कुछ फ्लेक्सिबिलिटी आएगी? देखिए, मैं आपको बताता हूँ, ये 250 बेसिस पॉइंट क्यों बढ़ा था, उसकी वजह है जी कि आपने गवर्नमेंट ने बोरो किए हुए हैं पैसे, ठीक है। अब वो उनकी रिशेड्यूलिंग, उनका टाइम आता है, रीपेमेंट का टाइम आता है, तो गवर्नमेंट फर्दर बोरो करके रीपेमेंट करती है। अब पिछले दिनों हमने देखा कि 3,500 रुपए, 3,500 अरब रुपए गवर्नमेंट ने टी बिल ऑक्शन से लिए थे। तो जाहिर बात है कि बैंक, पहले तो ये होता था कि आप स्टेट बैंक से बोरो कर लेते थे, वो नोट छाप देता था। लेकिन पिछली गवर्नमेंट ने IMF की कंडीशन को मीट किया और उन्होंने स्टेट बैंक से बोरो नहीं किया, कॉमर्शियल बैंक से बोरो करते थे। अब कॉमर्शियल बैंक को ये पता था कि भाई ये पैसा तो इनको हमसे ही लेना है, तो आपने देखा था कि टी बिल के रेट पॉलिसी रेट से कोई बहुत ज्यादा ऊपर चले गए थे। पिछले दिनों पॉलिसी रेट था 9.5% और टी बिल 13% क्रॉस कर गया था जी। तो गवर्नमेंट को, वो स्टेट बैंक को पॉलिसी रेट तो बढ़ाना ही था, क्योंकि ऑलरेडी काइबो रेट 13.25 था, टी बिल ट्रेड करा था 13.25 में। तो 9.10 में रख के अगर आप 3.5% प्रीमियम पे गवर्नमेंट बोरो करेगी तो ये भी गवर्नमेंट के लिए शायद अच्छी बात ना होती। तो स्टेट बैंक ने उसको एडजस्टमेंट की थी ताकि बहुत ज्यादा डिफरेंस ना हो। राइट। तो वो, उसको हम ये नहीं कह सकते कि ये पॉलिसी रेट जो बढ़ा है, इंटरेस्ट रेट तो ऑलरेडी बढ़ चुका था, पॉलिसी रेट बाद में बढ़ा है। तो मतलब कहने का ये है कि ये हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये कोई अनएक्सपेक्टेड चीज नहीं हुई थी जिसको हम ये कहें कि इंटरेस्ट रेट आज बढ़ा है। इंटरेस्ट रेट ऑलरेडी पहले बढ़ चुका है। ओके सर, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। एक वन लाइनर प्लीज आंसर देगा कि आज शौकत तरीन साहब का बयान आया है कि प्रीवियस गवर्नमेंट के पास कोई प्लान नहीं था, इकोनॉमिक प्लान, इसके ऊपर आपका क्या टेक है? देखें, मैं इस तरह की बातें सुननी नहीं चाहिए, बुलशिट। आप फाइनेंस मिनिस्टर थे, आप ये बात कैसे कह सकते हैं? अब नीचे आने के बाद आप क्यों कह रहे हैं? जब बैठे होते तब कह देते। ये तो आप अपनी बात कर सकते हैं, पीछे की बात नहीं कर सकते। आपने क्या किया? राइट, चले ठीक है, थैंक यू सो मच। मैं नहीं कहता अकील डेडी अपनी जिम्मेदारी दे, शौकत तरीन अपनी हद तक बोले। ठीक है सर, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, देने की जरूरत नहीं है। अकील करीम डेडी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। जब्बार साहब, आपने भी टेक सुना और चीज़ें थोड़ी सी चेंज हो जाती हैं। जब आप इक़्तिदार में होते हैं तो डिफरेंट बात होती है, जब नहीं होते तो डिफरेंट बात होती है। इसी तरीके से जो एक मेन सिनेरियो बनता है उसका एक सोल्यूशन यही है कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी होना चाहिए, जिसके ऊपर काफ़ी डिबेट्स भी होती हैं और उसके ऊपर तवज्जो भी दिलाई जाती है। फिर भी हम कहेंगे इस मैस के बावजूद लोग एक पॉइंट पर नहीं आते, ऐसा क्यों? देखें, बात दरअसल ये है कि चूँकि एक नज़रियाती इख्तलाफात बहुत हैं। योशी, मैं अब अगर इस पॉलिटिकल डायनेमिक्स में जाऊंगा तो मेरा ख्याल है कि मैं देख रहा हूं कि आप भी घड़ी की तरफ देख रही हैं, मुझे भी देखना है, टाइम नहीं है। तो उस चीज़ों को हम एक लेंदी जो है डिस्कशन के बजाय हम वापस आएँ कि इस वक्त जो है इस गवर्नमेंट को फौरी तौर पे जो शॉर्ट टर्म इमीडिएट मेजर्स लेने चाहिए, हम उसकी बात कर लें। और मीनवाइल कोशिश करनी चाहिए कि बड़ी पार्टियाँ, 3 बड़ी पार्टियां हो चुकी हैं जी, उन 3 बड़ी पार्टियों को इस चार्टर ऑफ इकोनॉमी के हवाले से मेरे अपने ख्याल में कि कोई खुश असलूबी के साथ आपस में को मुआहिदा करना चाहिए। मगर शॉर्ट टर्म में क्या हो सकता है? आप देखें, इसका शॉर्ट टर्म में आपके पास जो है रिजर्व्स नहीं है, आपको किसी तरीके से इस रिजर्व्स को एलिवेट करने की ज़रूरत है फॉर मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन। आपके पास बिजली में प्रोफेशनल मिसमैनेजमेंट है। शहबाज शरीफ को तो चाहिए कि आज के बाद कोई काम ना करे, सिर्फ इस प्रोफेशनल मिसमैनेजमेंट को दुरुस्त करे। उसके बाद आप भी हो जाएगा सर, जितनी स्पीड देखी जा रही है उसमें काफी चीजें जो है वो हो सकती हैं। इस जगह इनएफिशिएंट पावर प्लांट्स को फौरी बंद कर देना चाहिए, सर्कुलर डेट्स जो है उसको कम कर देना चाहिए, और उसके बाद कैपेसिटी पेमेंटों को भी किसी तरह से स्क्वीज करें। एक ऑयल पॉलिसी का फौरी तौर पे ऐलान करना चाहिए कि हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, पॉलिसी की बात की है सर, हाँ, जो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसकी टैपिंग हो सके। अनअकाउंटेड फॉर गैस जिसको कहते हैं कि हम गैस लॉसेस 500 MMCFD रोजाना,
उसको किसी तरीके शहबाज शरीफ को उसको अपने फोकस में लाना चाहिए। और इसी तरीके से Right. पाकिस्तान में सोयाबीन $3-4 बिलियन का हम इंपोर्ट करते हैं, हम तो एक्सपोर्ट कर सकते हैं। हमें अपनी चाइना- ईल्ड पे तवज्जो देखें, देना चाइना चाहिए सर। FTA वी आर चाइना रनिंग के आउट ऑफ साथ- टाइम। थैंक यू सो मच जब्बार साहब, बहुत मजा आया आपके साथ गुफ्तगू के लिए, और बहुत जो है वो शुक्रिया आप तशरीफ लाए यहाँ पे। काफी चीजें डिस्कस करने की कोशिश की, और पॉइंट्स जो है वो अपने अपने, हम कह सकते हैं अकील साहब का भी अपना पॉइंट है, जब्बार साहब का भी अपना पॉइंट है, और मेमन साहब जिनसे हमने पहले बात की थी उनका भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। लेकिन सबका पॉइंट ऑफ व्यू एक अगर पॉइंट पे रखें तो वहाँ ये मौजूद जो है वो गुफ्तगू का एंड जो है वो निकलता है। कंक्लूड ये होता है कि यहाँ पे चार्टर ऑफ इकोनॉमी की जरूरत है, यहाँ पे रिफॉर्म्स की जरूरत है, और कुछ भी हो लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान है। दैट्स ऑल। प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।